फाइनली हजरत मौलाना अरशद मदनी ने उदयपुर फाइल्स के खिलाफ अब कानूनी लड़ाई लड़ने का ऐलान कर दिया है। ये वही फिल्म है कि जिसमें दारुल उलूम जैसे इदारे को दहशतगर्दी का अड्डा बताने की कोशिश की जा रही है, और यही नहीं बल्कि ज्ञानवापी मस्जिद जैसे हसास मामले को भी इसमें पेश किया गया है। और यही नहीं बल्कि हजरत मौलाना अरशद मदनी की शक्ल से मिलता जुलता एक किरदार भी पेश किया गया है। अब इस फिल्म के खिलाफ हजरत मौलाना अरशद मदनी ने कानूनी लड़ाई लड़ने का ऐलान कर दिया है। आखिरकार हजरत मौलाना अरशद मदनी ने इस फिल्म के खिलाफ ऐसा क्या ऐलान किया है, आइए उसे तफसील से देखते हैं। नई दिल्ली 5 जुलाई 2025। टेलर कन्हैया लाल के कत्ल पर बनाई गई फिल्म उदयपुर फाइल्स का ट्रेलर मंजर आम पर आते ही उस पर पाबंदी लगाने का मुतालबा जोर पकड़ने लगा है। फिल्म के ट्रेलर में नूपुर शर्मा का वो मुतनाज़ा बयान भी शामिल है, इसकी वजह से न सिर्फ मुल्क भर में फिरका वाराना माहौल खराब हुआ था, बल्कि आलमी सतह पर मुल्क की शान खराब हुई थी और दीगर ममालिक के साथ हमारे दोस्ताना ताल्लुकात पर भी मनफी असर पड़ा था। फिर मजबूर होकर बीजेपी ने उसको पार्टी से निकाल भी दिया था। फिल्म के ट्रेलर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी अज़वाज मुतहरात के खिलाफ नाज़ेबा तबसरा किया गया है, जिससे मुल्क का अमन अमान खराब हो सकता है। इस फिल्म में देवबंद को इंतहा पसंदी का अड्डा बताया गया है और वहां के उलमा के खिलाफ बदतरीन जहर अफशानी की गई है। ये फिल्म कुल्ली तौर पर एक मजहबी तबके को बदनाम करती है, जिससे नफरत को फरोग, शहरियों के दरमियान एहतराम और समाजी हम आहंगी को शदीद खतरा लाहिक हो सकता है। इसमें ज्ञानवापी मस्जिद जैसे हसास मामले का जिक्र किया गया, जो इस वक्त वाराणसी की अदालत और सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है। ये चीजें आईन हिंद के आर्टिकल 14, 15 और 21 में दिए गए बुनियादी हुकूक के खिलाफ वर्जी है। सेंसर बोर्ड से सनद जारी करने के बाद इस फिल्म की रिलीज 11 जुलाई जुमे को होने जा रही है। फिल्म की रिलीज पर पाबंदी लगाने के लिए सदर जमीयत उलमा हिंद मौलाना अरशद मदनी ने दिल्ली समेत महाराष्ट्र और गुजरात हाई कोर्ट से रुजू किया है। मौलाना अरशद मदनी ने अपनी पिटीशन में यूनियन ऑफ इंडिया, सेंट्रल बोर्ड ऑफ सर्टिफिकेशन, जानी फायरफॉक्स मीडिया प्राइवेट लिमिटेड को फरीक बनाया है, जो इस फिल्म के प्रोडक्ट से लेकर रिलीज में शामिल है। आईन हिंद की दफा 226 के तहत दाखिल पिटीशन को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के वकील फुजैल अय्यूबी ने तैयार किया है। पिटीशन में यह तहरीर किया गया है कि इजहार राय के हक का नाजायज फायदा उठाते हुए फिल्म में काबिल एतराजात मनाजिर को दिखाया गया है, जिससे इस्लाम और मुसलमान और देवबंद का कोई वास्ता नहीं है। फिल्म में इंतहाई घटिया और नफरत आमेज मुकालमे लिखे गए हैं। फिल्म का ट्रेलर देखकर मुसलमान दुश्मनी जाहिर होती है। ट्रेलर देखने के बाद पूरी फिल्म में किसी तरह के मुकालमे और मनाजिर होंगे, इसका बस तसव्वुर ही किया जा सकता है। जमीयत उलमा हिंद के सदर हजरत मौलाना अरशद मदनी ने इस नफरत अंगेज फिल्म पर अपना सख्त रद्द अमल का इजहार करते हुए ये बात कही है कि मुल्क के अमन अमान और फिरका वाराना यकजहती को आग लगाने के लिए यह फिल्म बनाई गई है। यही नहीं, इस फिल्म के सहारे एक मखसूस तबका, उनके उलमा और उनके दीनी तालीमी इदारे के शान को मजरूह करके उन्हें बदनाम करने की दानिस्ता साजिश की गई है। उन्होंने इस बात पर सख्त हैरत का इजहार किया कि सेंसर बोर्ड ने अपने उसूल और ज़वाबित को ताक करके किस तरह इस फिल्म को नुमाइश की इजाज़त दे दी। उन्होंने ये भी कहा है कि इससे साफ जाहिर है कि इसके पीछे बाज ऐसी ताकतों और लोगों का हाथ है जो एक मखसूस तबके के किरदार और अमल को मनफी अंदाज में पेश करके अक्सरियत के जहनों में उनके खिलाफ मजहबी मुनाफरत का जहर घोल देना चाहते हैं। मौलाना अरशद मदनी ने यह बात भी कही है वे फिल्म को नुमाइश की इजाजत देकर सेंसर बोर्ड ने एक मुजरिमाना साजिश की है। ऐसा लगता है कि दूसरे सरकारी और इदारों की तरह यह इदारा भी फिरका परस्त ताकतों के हाथ खिलौना बन चुका है। यह कोई पहली फिल्म नहीं है, इससे पहले भी बोर्ड की कई मुतनाज़ा फिल्मों को मंजूरी दे चुका है। इस बात का सबूत है कि ये एक बड़ी साजिश के तहत इस तरह की फिल्में बनाई जाती है। उन्होंने आगे कहा है कि ऐसा करके सेंसर बोर्ड ने दफा 1991 में जारी शुदा फिल्मों की अवामी नुमाइश के लिए सर्टिफिकेट जारी करने की हिदायत की सरीहन खिलाफ वर्जी है। इस फिल्म का 2 मिनट और 53 सेकंड का जो ट्रेलर रिलीज किया गया है वो ऐसे मुकालमात और मनाजिर से भरा हुआ है
جس سے پورے ملک میں فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ فلم میں 2022 میں ادے پور میں ہوئے ایک واقعے کو موضوع بنایا گیا ہے، لیکن اس کا محض ٹریلر دیکھنے سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ فلم کا مقصد ایک مخصوص مذہبی طبقے کو منفی اور متعصبانہ انداز میں پیش کرنا۔ مولانا مدنی نے آخر میں یہ بات کہی ہے کہ ایک جمہوری ملک ہے جس کا آئین سیکولر ہے، جس نے ہر شہری کو بولنے کی آزادی کے ساتھ ساتھ زندہ رہنے، کھانے پینے پہننے اور اپنے مذہب پر عمل کرنے کی پوری آزادی دی ہے، لیکن اظہار کی آزادی کے نام پر کسی شہری یا ایک مخصوص طبقے کو مذہبی دل آزاری کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ اس لیے ہم نے اس فلم کی نمائش رکوانے کے لیے قانونی کوشش کا راستہ اختیار کیا ہے اور سینسر بورڈ کو بھی اس میں ایک فریق بنایا ہے، کیونکہ بورڈ کا جرم ان لوگوں کے جرم سے کسی طرح کم نہیں ہے جنہوں نے یہ گھنونی فلم تیار کی ہے۔ دوستو، آپ سب لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح حضرت مولانا ارشد مدنی نے صاف طور پر اعلان کر دیا ہے کہ اب ہم اس فلم کے خلاف عدالت میں قانونی لڑائی لڑیں گے۔ اور دوستو، یہی نہیں بلکہ دلی فتح پوری مسجد کے شاہی امام ڈاکٹر مفتی مکرم نے بھی اس فلم کے خلاف ایک بڑا بیان دیا ہے۔ آخرکار انہوں نے اس فلم کے تعلق سے کیا کچھ کہا ہے، آئیے ان کی ہی زبانی سنتے ہیں۔ ادے پور فائلز ایک فلم بنی، جیسے دی کشمیر فائلز تھی، جیسے دی کیرلا اسٹوری فلم بنی تھی۔ فلم تو کہتے میں بھی شرم آتی، فلم بھی اس کے کچھ اصول ہوتے ہیں۔ یہ تو غنڈہ گردی ہے، نفرت انگیزی ہے، ایک فرقے کو بدنام کرنا، جھوٹی من گڑت کہانیاں، بے بنیاد باتیں، الزام، ایسے الزام جن کا سر نہ پیر۔ ادے پور فائلز بالکل جھوٹی من گھڑت فلم بنی ہے۔ اس کا ٹریلر دکھایا گیا، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین، ازواج مطہرات کی توہین، مذہب اسلام کو بدنام کرنا، مسلمانوں کو دہشت گردی سے جوڑنا۔ ادے پور میں آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ سرپھرے لوگوں نے جا کے وہاں پر ایک ٹیلر ماسٹر تھا، اس کا مرڈر کر دیا تھا۔ سارے ہندوستان کے مسلمانوں نے اس کی مذمت کی تھی اور کہا تھا کہ ان کو جو مرڈر کرنے والے ہیں حالانکہ مسلمان ہیں، لیکن پوری مسلمان قوم ان کو اپنا نہیں مانتی، ان کو سڑک پہ لے جا کے پھانسی پہ لگا دو۔ مسلمانوں کا عمل نہیں ہے، جو مسلمانوں کا عمل نہ کرے وہ مسلمان نہیں ہے۔ نام مسلمان رکھنے سے مسلمان نہیں ہوتا، کام سے ہوتا ہے۔ ٹیلر ماسٹر کا مرڈر ہو گیا تھا، ہمیں دکھ تھا، آج بھی دکھ ہے۔ ہمیں اس کے خاندان کے ساتھ ہمیں ہمدردی تھی، سنویدنا تھی، ہمیں افسوس ہے، آج بھی ہے۔ کچھ لوگوں نے ادے پور فائلز کے نام سے ایک ایسی جھوٹی کہانی بنائی ہے، ہمیں تو تعجب ہوتا ہے کہ سینسر بورڈ لائسنس کیسے دے دیتا ہے۔ کون ہے وہ کہانی لکھنے والے؟ آپ کو معلوم ہے نا، میرا پی ایچ ڈی کا مقالہ ڈرامہ ہے، ڈرامہ۔ حالانکہ میں تو عالم ہوں، مولوی ہوں، مفتی ہوں۔ جب میں پی ایچ ڈی کرنے لگا تو ہمارے استاد نے کہا یہ ڈرامہ نگاری پہ کر لو پی ایچ ڈی۔ تو میں نے بھی ان کو دیکھا، ڈرامہ نگاری، اس کا مجھ سے کیا تعلق بھائی؟ بہرحال میرا پی ایچ ڈی ڈرامہ نگاری پہ ہے، میں جانتا ہوں ناول کیسے لکھا جاتا ہے، ڈرامہ کیسے بنتا ہے، افسانہ کیسے لکھا جاتا ہے۔ ہر کہانی کے اصول ہوتے ہیں، کیریکٹر ہوتے ہیں۔ دی کشمیر فائل، ادے پور فائلز، دی کیرلا اسٹوری، یہ کوئی فلم نہیں ہے، یہ تو الیکشن کا سیاسی ہتھ کنڈا ہے۔ تو ہم مذمت کرتے ہیں اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ادے پور فائلز کو بین کیا جائے، پابندی لگائی جائے، جنہوں نے یہ فلم بنائی ہے ان پر ایکشن لیا جائے، اور جو ٹیلر ماسٹر کا قتل ہوا تھا اس کا ہمیں جب بھی دکھ تھا، آج بھی دکھ ہے۔ مسلمان کبھی بھی
ظلم اور دہشت گردی کا ساتھی نہیں ہے۔